अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू इस वक्त क्वेटा से और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पराचा। हम कह रहे हैं कि बलूचिस्तान की आवाज़ बलूचिस्तान में बैठकर आपको सुनाएंगे। वाक़यात माजी में हुए कोई ज़्यादा हौसला अफजा नहीं थे। 3 बहुत ही बड़े सानियात हो गए, लेकिन एक अच्छी खबर भी आई कि चीन से आने वाला तिजारती काफिला बलूचिस्तान के रास्ते ही गवादर पहुंचा और फिर चीनी मसनूआत बैरूनी मंडियों के लिए रवाना हो गई। एक बहुत ही सीजन्ड पैनल मेरे साथ है। सीजन्ड इसलिए कह रहा हूं कि चारों मेरे दोस्त बहुत पुराने जर्नलिस्ट हैं। बलूचिस्तान में होने वाली बहुत सारी तब्दीलियों को इन्होंने देखा है। इन्होंने बहुत सारी हुकूमतों की कारकर्दगी देखी है, मुंतखब हुकूमतों को भी देखा है और गैर सियासी गैर मुंतखब हुकूमतों को भी देखा है। मसाइल हैं क्या बलूचिस्तान के, क्यों वायलेंस यहाँ पर मौजूद रहता है, वो शाह बिलावल नूरानी वाला वाक़या हो या पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज का वाक़या हो या वकला पर हमले का वाक़या हो, खुद सहाफ़ी खुद भी इन वाक़यात का शिकार होते हैं। बहुत सारे हमारे दोस्त शहीद हो गए। ज़रा बात करेंगे इनसे, इनकी राय जानेंगे। इनका मैं तारुफ करा देता हूं। मेरे साथ पहले मेहमान हैं मुजीब अहमद साहब, ब्यूरो चीफ हैं आज टेलीविज़न के, मेरे दोस्त भी हैं, मेरे कोलीग भी हैं। बहुत शुक्रिया आपने मेरे प्रोग्राम के लिए अपनी मसरूफियात आज साइड पे की, आपकी तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया। मेरे दूसरे मेहमान हैं सलीम शाहिद साहब, डॉन अखबार के ब्यूरो चीफ हैं, बहुत सीजनड आदमी हैं, आप पढ़ते भी होंगे नाजरीन इनकी तहरीरें क्वेटा से। बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ ले आए। मेरे तीसरे मेहमान हैं शहजादा जुल्फ़कार साहब, बोल्ड टेलीविज़न के आजकल ब्यूरो चीफ हैं, मुख्तलिफ अखबारात में आप रहे हैं। बहुत शुक्रिया शहजादा साहब आप तशरीफ़ ले आए। रज़ा रहमान साहब मेरे अगले मेहमान हैं, एक्सप्रेस अखबार के रेजिडेंट एडिटर हैं और एक्सप्रेस टीवी के ब्यूरो चीफ हैं। बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ ले आए। चारों मेहमानों का इसलिए भी शुक्रिया अदा करूँगा कि मैं ख़ुद भी समझने की कोशिश करूँगा कि बलूचिस्तान में हुकूमतें भी बनती हैं, इलेक्शन भी हो रहे हैं, फिर भी क्यों मसाइल हैं। मुजीब साहब आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करूँगा। सियासी मफाहमत की बड़ी बात की गई, पैकेज भी आया बलूचिस्तान का, बातें भी हुई, लेकिन आपको लगता है कुछ मामलात आगे बढ़े हैं या वहीं खड़े हैं? डॉक्टर मालिक के दौर में हमने देखा कि उन्होंने खुद भी इतराफ़ किया, वो बरामदा बुख्ती से भी जाके स्विट्ज़रलैंड में मिले, उन्होंने दीगर जो लोग पहाड़ों पे थे उनसे भी राब्ते किए और ये नवीद सुनाई के मफाहमत हो जाएगी और लोग बातचीत के लिए राज़ी हैं। सूरत हाल में बेहतरी आती गई और उनका ये कहना था कि मैंने वज़ीर आज़म के सामने सारी चीज़ें रख दी हैं और तो अब अगला स्टेप उनकी जानिब से होगा और इस्टेब्लिशमेंट इसको सपोर्ट करेगी। लेकिन हमने देखा कि ऐसा कुछ नहीं हुआ और फिर सूरत हाल बदली। जब 2.5 साल पूरे हुए, हुकूमत बदल गई, डॉक्टर मालिक साहब चले गए, नवाब सनाउल्लाह ज़हरी की हुकूमत आई। लेकिन उसके बाद फिर कुछ ऐसे वाक़यात होने शुरू हुए कि हुकूमत को मजबूरन ये कहना पड़ा कि हमें फ़र्क करना पड़ेगा कि नाराज़ कौन है और दहशतगर्द कौन है। वो लोग जो बेगुनाह लोगों की जानें ले रहे हैं, फोर्सेस पे हमले कर रहे हैं, वो वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान और वज़ीर आला बलूचिस्तान की नज़र में दहशतगर्द ठहरे और फिर मफाहमत की बातें कम होती गई। इसके लिए जो आम लोगों का ख्याल था वो ये था कि इस्टेब्लिशमेंट चाहती ही नहीं कि मफाहमत की कोई फ़िज़ा हो। असल चीज़ है इस्टेब्लिशमेंट का रवैया, उनकी जानिब से कोई मुस्बत पेशरफ्त नहीं हुई। अगर इस्टेब्लिशमेंट यहाँ से एक बाकायदा कोई वफ्द भेजती, चाहे वो स्विट्ज़रलैंड हो या फिर लंदन हो जहाँ खान कलात बैठे हुए हैं, तो सूरत हाल में बेहतरी आ सकती थी। सलीम शाहिद साहब, बरहमदा बुख्ती ने भी एक दफ़ा कहा था कि अगर कोई मेरे साथ मुज़ाकरात करना चाहे तो मैं करने के लिए तैयार हूँ। फिर वो जाके भारत की गोद में बैठ गया और अब ज़ाहिर है मामला तो बहुत आगे बढ़ गए। अब जो मफाहमत की बात शुरू हुई थी, विल नज़र नहीं आई, मुजीब साहब कह रहे हैं। अगर इस तरह का सिनेरियो होगा तो अब तो फिर कोई चांस नहीं नज़र आता मफाहमत का। देखिए, विल तो मौजूद थी जब 2008 में इलेक्शन हुए और पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, पैकेज भी अनाउंस हुआ एक। जी हाँ, नहीं तो उससे पहले आप देखें पीपल्स पार्टी की हुकूमत आने के कुछ अरसे के बाद जो है तीनों मुज़ाहिमती तहरीकें जो ग्रुप थे उन्होंने बाकायदा उसका ऐलान किया, रज़ाकाराना तौर पर उन्होंने कहा कि हम जो है अपनी कार्रवाइयाँ रोकते हैं और गैर मुय्यना मुद्दत के लिए। लेकिन मुझे ये लगता है कि उस वक़्त शायद जिस वक्त आज जैसे बात की जाती है कि फ़ौज और वो इदारे इस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट जो है वो एक पेज पर है, उस वक्त शायद वो एक पेज पे नहीं थे। पीपल्स पार्टी की हुकूमत जो थी उसका बिल्कुल उनका ये था कि वो मुज़ाकरात करें और इस मामले को हल करें। लेकिन आपने देखा कि फिर एक और वाक़या हो गया,
وہ 3 رہنما تھے ان کے جو کہ مکران میں مارے گئے. اس کے بعد پھر دوبارہ یہ کارروائی شروع ہو گئی. تو یہ ہے کہ دیکھیں ول وہاں سے بھی تھی کہ بات چیت کے ذریعے چیزوں کو آگے بڑھایا جائے اور جو مسائل ہیں جن کی وجہ سے یہ ساری صورتیں، ایسا نہیں ہے کہ ہمیشہ سے جو ہے وہ دیکھیں جو ہربیار مری ہیں وہ بلوچستان اسمبلی کے ممبر رہے ہیں، وہ منسٹر بھی رہے ہیں. اسی طرح ان کے بھائی ہیں وہ بھی غزین مری وہ وزیر داخلہ رہے ہیں بلوچستان کے. اور جہاں تک برامدہ بگٹی وہ تو اسمبلی کے میں، لیکن نواب اکبر خان بگٹی جو ہے وہ تو پاکستان کے یعنی 50s میں وہ 58 میں وہ وزیر دفاع بھی رہے. اسی طرح جو ہے وہ بلوچستان کے گورنر رہے، بلوچستان کے وزیر اعلیٰ رہے. تو ایسا نہیں تھا کہ شروع سے ہی جو ہے وہ کسی زمانے میں تو انہیں بڑا لوائلسٹ پاکستانی سمجھا جاتا تھا نواب اکبر بگٹی کو. جی، لیکن دیکھیں ہم جہاں تک ہم جانتے ہیں ہماری ان سے جو الیکس تھی یہ ملاقاتیں تھیں، کبھی انہوں نے یہ نہیں کہا، انہوں نے اسٹیٹ کے خلاف بات نہیں کی، لیکن انہوں نے ہمیشہ گورنمنٹ کے ساتھ ان کی کنفرنٹیشن رہی کہ مسائل کے حوالے سے. میں انفر کروں آپ کی بات سے کہ ابھی بھی مفاہمت کا موقع موجود ہے، ابھی بھی وقت ہے کہ مفاہمت ہو سکتی ہے، ول ہے دونوں سائڈ سے. بالکل دونوں طرف ول ہے. اگر آپ لیکن دیکھیں ابھی جو ہے بہت پلوں کے نیچے سے بہت پانی گزر گیا ہے. اب آپ کو اثر نو جو ہے وہ کوششیں کرنی پڑیں گی. دیکھیں جو جیسے ڈاکٹر مالک کے زمانے میں انہوں نے کوشش کی، وہ جا کے ملے بھی، انہوں نے برامدہ بگٹی نے کہا کہ وہ آئے تھے، ان سے بھی ملاقات کی، خان افقلات سے بھی ملاقات ہوئی، اور خان افقلات نے بھی یہ کہا کہ میں گورنمنٹ کا جو وفد ہے اس سے ملنے کے لیے تیار ہوں. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ کہ ول ہے. شہزادہ صاحب آپ کی طرف اگر بات کروں، برامدہ بگٹی تو چلا گیا، اب تو اس نے بھارت کی نیشنلٹی کے لیے درخواست دے دی. بھارت پتہ نہیں اس سے کیا کام نکالے گا، کس لیے، ظاہر ہے ریسیپروکیشن ہوتی ہے. خان افقلات کے حوالے سے بڑی حوصلہ افزا خبریں آئیں جب ڈاکٹر عبد المالک صاحب ملے بھی تھے جا کے. ہربیار مری کی طرف سے بھی ایک آدھ بار بڑی پازیٹیو بات آئی. معاملات خراب کیوں ہوئے آپ کی نظر میں، یا اگر خراب نہیں ہوئے تو رک کیوں گئے پھر؟ جہاں تک میری معلومات ہیں اور میرا اپنا خیال ہے کہ وہ عناصر حاوی ہو گئے جن کو شاید یہ پتہ ہے کہ اگر یہ لوگ آ جاتے ہیں تو شاید ان کی وہ اس میں سٹیکس کم ہو جائیں گی. یہ میرا اپنا ذاتی خیال ہے. معذرت کے ساتھ انٹرپٹ کر رہا ہوں، مجھے نہیں پتا لوکل کانٹیکسٹ کیا ہے جب آپ کہتے ہیں کہ وہ ایلیمنٹس جن کو یہ تھوڑا سا ڈر تھا کہ ان کی اہمیت کم ہو جائے گی، وہ کون ہے اسٹیک؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں اس میں سب ہو سکتے ہیں. اس میں پولیٹیشنز بھی ہیں، اس میں اسٹیبلشمنٹ کے لوگ بھی ہیں، اس میں کچھ اداروں کے بھی لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ مارا ماری کریں آپ ان کو. ان کے نظر میں، ان کے نقطہ نظر سے یہ ہے کہ یہ بہت ویک ہو گئے ہیں، کمزور ہو گئے ہیں. اب آخری مراحل میں آپ خامخواہ ویٹیج دے رہے ہیں ان کو آپ بلائیں گے، اس کو ان کو پھر آپ جو ہے ایک سوچ ہے، یہ سوچ ہے. اب میں اس کو اس طرف اور آگے وہ کہ آپ ان کو پروٹوکول دیں گے، پھر آپ سے سیکیورٹی مانگیں گے، آپ ان کو پیسے بھی دیں گے، ان کو مراد بھی دیں گے، اور پھر اسمبلی میں بھی آ جائیں گے. یہ میں مطلب یہ ہے کہ آن ریکارڈ جو ہے آپ کا میر سرفراز بگٹی صاحب بھی یہ کہتے ہیں، آن ریکارڈ آپ کے نواب جنگیز مری بھی کہتے ہیں کہ وہ آئیں گے، خرابیاں ادھر زیادہ پیدا کریں گے، ان کو وہاں رکھا جائے. میری خان افقلات سے بات ہوئی بہت لاسٹ میں ان کے ساتھ، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ میں خود اس چیز کا منتظر ہوں کہ جب بات کرنی ہے تو میں، جو ان کا بلکہ بیان بھی چھپا تھا کہ میں انہی لوگوں سے کروں جو با اختیار ہیں. میں بالکل پاکستان فوج سے بات کرنا چاہتا ہوں. اس کے بعد شاید وہ درمیان میں ان کو میسج دیا گیا آپ ویٹ کریں. ویٹ کرنے کے بعد ڈاکٹر مالک نے بڑے عرصے بعد یہ جہاد اوپن کر دی کہ میں گیا تھا، میں اور جنرل قادر ملے تھے برامدہ صاحب سے، اور میں اور اپنے وفد کو ہم نے بھجوایا خان افقلات کے پاس، ان سے بھی بات کر لیں، اور ہربیار مری جو ہیں اور یا جاوید مینگل ہے ان سے بھی بات، وہ انہوں نے ریفیوز کیا، وہ الگ بات ہے، لیکن ان کے پاس لوگ بھیجے گئے کہ بھئی آپ اس کو کنسیڈر کریں، آپ آ کے کم سے کم آزادی مائنس کی بات کریں تو ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. لیکن شاید وہ بات وہیں رک گئی، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ عناصر یہ سمجھے کہ بالکل اب یہ بالکل وہ ہو گئے، ہم خواہ ان کو لا کر اپنے اوپر ایک مسلط کر ان کو ہم آکسیجن لگائیں گے، بہتر ہے کہ وہ مر رہے ہیں، ان کو وہ مر جائیں گے، اور یہ ان کا خیال. رضا رحمان صاحب، لیڈرز جو بھی ہوں بٹ بہت سارے لوگ پہاڑوں پہ گئے ہوئے ہیں.
अगर कहीं बलूचिस्तान में कोयटा से हट के भी कोई ना कोई वाकयात ऐसे होते हैं तो जाहिर है कोई ना कोई फोर्स उनके पीछे होती है। ये पहाड़ों से वापस लाने वाली टर्म हम बड़ी बार सुनते रहे, आपको नजर आता है कोयटा में बैठ के कि कभी वक्त आएगा जो आम बलोच पीपल हैं जो पहाड़ों पे गए हुए हैं वो वापस आ सकते हैं या नहीं आएंगे? जी देखें, इस हवाले से जैसे बाकी मेरे दोस्तों ने बात की है, हुकूमत की तरफ से हमें कोई संजीदगी नज़र नहीं आती है, गैर संजीदगी का मुजाहरा किया जा रहा है। अगर इसके लिए कोशिश की जाए, जिस तरह सलीम शाह साहब ने कहा कि जब पीपल्स पार्टी का दौर था तो एक वक्त ऐसा आया कि जो मज़ाहमती तहरीकें थीं या ग्रुप्स थे उन्होंने कुछ अरसे के लिए अपनी जुनसियाँ कार्रवाइयाँ बंद की थी, सिर्फ इसलिए कि कोई बातचीत का कोई रास्ता बने। उस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब जो सदर पाकिस्तान भी थे, उनकी तरफ से भी एक बयान आया था कि जी मैं बलोच हूँ और बलोचों के पास मैं खुद चल के जाऊँगा। लेकिन आपने देखा उनके 5 साल गुजर गए, उनकी तरफ से कोई स्टेप नहीं। तो ये गैर संजीदगी है। अब हालात इस हद तक पहुंच चुके हैं कि बंद गली की तरफ हम चले गए। अब बंद गली पर जब हम खड़े हुए हैं तो ऐसे में यही हालात को दुरुस्त करना मेरे ख्याल बहुत मुश्किल काम होगा, और इस हवाले से इसके लिए ज़रूरी यही है कि जो संजीदगी है वो दिखानी चाहिए। अगर आप संजीदगी नहीं दिखाएंगे, आप इसके लिए देखें, डॉक्टर मालिक साहब की गवर्नमेंट थी तो उन्होंने कुछ स्टेप लिए तो कुछ बातें चली, कोई पॉजिटिव चीज़ें सामने आई। अब नवाब सनाउल्लाह ज़हरी साहब की हुकूमत आई है और वहाँ पर नवाज शरीफ की हुकूमत है, तो उनको कोशिश तो वो कर रहे हैं अपनी तरफ से, लेकिन क्योंकि आप देखें जब नवाब रेसानी साहब वज़ीर आला थे तो उनकी तरफ से भी याद था कि उन्हें वो इत्मीनान हासिल नहीं है। कौन लोग हैं, कौन सी कुव्वतें हैं जो उन्हें स्टेप लेने के लिए रोक रही हैं? ब्रेक का वक्त हुआ नाजरीन, ब्रेक लेते हैं। चारों मेहमान मौजूद हैं, कोयटा में मैं भी मौजूद हूँ। ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हम जरा सिक्योरिटी एलिमेंट पर बात करेंगे, क्योंकि जो भी वाकया बलूचिस्तान में होता है, कोयटा में होता है, जाहिर है एक गहरा जख्म या पुराने जख्मों में एक और जख्म का इजाफा करता है। क्या सूरत हाल है, जमीनी ग्राउंड सिचुएशन क्या है, जरा उस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नादरीन, कोयटा से हम आपको रूबरू प्रोग्राम दिखा रहे हैं। मुजीब साहब, यहाँ यूनिवर्सिटी पे हमला हुआ, लड़कियों की बस पे हमला हुआ, अस्पताल में हमला हुआ, वकला पे हमला हुआ, साफियों पे हमला होता है। ये वो एलिमेंट्स हैं जो सोसाइटी की बुनियाद हैं। अगर सोसाइटी की बुनियाद पे ही हमला होता है, मसलन जर्नलिस्ट हैं, ज़मीर है माशरे का, वकला हैं माशरे का ज़मीर है, दर्जनों वो मारे जाते हैं, शहीद हो जाते हैं, तो हम जिस बुनियादी चीज़ की बात कर रहे हैं उसको हम कैसे सिक्योर करें मुआशरे को? मुआशरा होगा तो सी पैक चलेगा, मुआशरा होगा तो आपकी इकानमी चलेगी, आपकी माइनिंग चलेगी। राजा साहब, इसमें कुछ फैक्टर्स हैं जिनको देखने की ज़रूरत है, और हर दफ़ा हुकूमत ये कहती है कि वो इन पर नज़र रखे हुए है, लेकिन ऐसा है नहीं। यहाँ पे बैरूनी मुदाखलत हद से ज़्यादा बढ़ गई और सी पैक के बाद तो बहुत ज़्यादा हो गई। यहाँ पे दहशतगर्द अगर आते हैं या कार्रवाइयाँ करते हैं तो उनकी बैकिंग बहरहाल कहीं ना कहीं अफगानिस्तान से हो रही होती है, और इसकी IGFC वज़ीर दाखिला 12 कह चुके हैं कि जो कॉल्स उन्होंने इंटरसेप्ट किए हैं वो सारी अफगानिस्तान से आती हैं। वो लोग हिदायत देते हैं और यहाँ पे लोग ऑपरेटिव होते हैं। मगर फिर वही मसला है कि अगर ये सब कुछ बाहर से ही हो रहा है तो यहाँ पे भी तो उनके सहूलतकार बैठे हैं, उनको कौन ट्रैक डाउन करेगा? कौन ट्रैक डाउन करेगा? यहाँ पे जो लोग कार्रवाइयाँ करते हैं वो पैसे लेके अगर करते हैं तो ये पैसा हवाई जहाज से तो नहीं आता, ये हुंडी से आता है या बैंकों के जरिए आता है। तो हमारे वो इदारे जो इस चीज़ों को मॉनिटर करते हैं वो क्यों नहीं देख रहे कि ये पैसा कहाँ से आ रहा है और कहाँ जा रहा है? चलें, कोयटा एक बड़ा शहर है, मकरान को ले लें, अवरान को ले लें, इन दीगर इलाकों में जो कार्रवाइयाँ होती हैं यहाँ भी तो पैसा जाता होगा ना। फाइनेंसिंग हो रही है। फाइनेंसिंग को रोकने के लिए अब तक कुछ नहीं किया गया। अगर फाइनेंसिंग को सही तरीके से रोक लिया जाए, जो हमारे इदारे इस पे काम करें, तो फिर 90% ये कम हो सकता है। जब पैसा यहाँ नहीं आएगा तो दहशतगर्दी में बहरहाल कुछ कमी होगी। फिर जो सहूलतकार लोग बन रहे हैं वो बेरोजगारी, भूख, अफलास की वजह से बन रहे हैं, उसको टैकल नहीं किया जा रहा। ये मसला बलूचिस्तान में आप सी पैक तो बनाने जा रहे हैं, लेकिन बलूचिस्तान के लोग अभी भी बुनियादी सहूलतों से महरूम हैं। ये बजट जो 50 अरब का होता था 300 अरब क्रॉस हो चुका है, लेकिन लोग आज भी पानी मैसर नहीं होने, उन्हें सेहत की सहूलतें नहीं है, रोजगार नहीं है, तालीम नहीं है, कुछ नहीं है। जब तक ये चीज़ें बेहतर नहीं, सिक्योरिटी आप फोर्सेस को खड़ा करके कब तक सिक्योर कर सकते हैं? शहर में हर जगह तो फोर्सेस नहीं खड़ी हो सकती, और हर दरवाजे पे, हर गली पे, हर कदम पे सिपाही खड़ा नहीं किया जा सकता। सलीम शाह साहब,
जनरल नासिर जंजुआ साहब यहाँ थे, अब नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं। कोई तस्लीम करे ना करे, बड़ी मार्क्ड इम्प्रूवमेंट हुई। कोई वक्त था कि यहाँ पाकिस्तान का झंडा नहीं लहराया जा सकता, कौमी तराना नहीं था। उन्होंने फिर यहाँ पर 30-30 हज़ार का मजमा भी, जो आप लोग हमें दिखाते रहे बाकी मुल्क में बैठ के। जनरल आमिर रियाज नो डाउट दिन रात मेहनत कर रहे हैं और बहुत सारी इम्प्रूवमेंट माजी के मुकाबले में हुई। अब सॉफ्ट टारगेट आ रहे हैं। जिस एलिमेंट की तरफ मुजीब साहब कह रहे हैं, जाहिर है पैसा आएगा तो वेपन्स आएंगे, पैसा आएगा तो लोगों को मिलेगा जो यूज होते हैं जाकर। बाकी सिक्योरिटी एंगल्स को क्लब किया जाता है, टैकल किया जाता है। यहाँ क्या आपको वीकनेस नजर आती? देखिए, बात यह है कि जब पेशावर का वाक़या हुआ, आर्मी पब्लिक स्कूल एपीएस का वाक़या हुआ, तो उसके बाद आपने संजीदगी के साथ बैठकर एक लाएबल तैयार करने की कोशिश, आपने नेशनल एक्शन प्रोग्राम बनाया। और वो नेशनल एक्शन प्रोग्राम जो है वो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने मुत्तफ़िका तौर पे बनाया, यानी उसमें उनकी इनपुट शामिल थी। और उन्होंने मुत्तफ़िका इसलिए बनाया कि ताकि इस पर कोई उंगली ना उठाए। लेकिन आपने देखा कि उस पर अमल, मतलब उसका एक बड़ा हिस्सा तो था ज़रब अज़्ब, कि आपने वहाँ पे ज़रब अज़्ब शुरू किया, वो उन्होंने फ़ौज ने जो है अपना काम किया। लेकिन बाकी चीज़ें जो थी, 3-4 चीज़ें ऐसी थीं जो कि फ़ौज से मुतालिक थी, वो उन्होंने की। लेकिन बाकी चीज़ें जो हैं वो पॉलिटिकल गवर्नमेंट से ताल्लुक़। आप मुझे बताएं कि जैसे इन्होंने कहा कि पैसा जो है, पैसा आना जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है कि कहाँ से आ रहा है। देखें, जैसे कोई लोकल आदमी हो, कोई लोकल वार लॉर्ड हो, वो कितनी बड़ी इन्वेस्टमेंट कर सकता है इसमें। वो जो है दिन में, इसमें तो बहुत पैसा चाहिए। मैं यही कह रहा हूँ कि उसमें कितनी बड़ी इन्वेस्टमेंट कर सकता है, वो कितनी जो है बम धमाके कर सकता है, वो कितने रॉकेट फायर कर सकता है। नहीं, जब इतने बड़े पैमाने पे हो, जब इतनी बड़ी पैमाने पर जो चीज़ें हुई हैं, जो सामने आई हैं, इसका मतलब है कि कोई स्टेट का पीछे है, उसके कोई स्टेट पीछे है, मतलब ये बात साहब। तो पैसा जो आ रहा है, देखें जो इदारे थे उसके एक्शन, वो जो नेशनल एक्शन प्लान है उस पर अमल नहीं हुआ पूरी तरह। नेशनल एक्शन प्लान, अब तो खैर उसके लिए मॉनिटरिंग कमेटी बन गई, वही नासिर जंजुआ साहब हैं, लेफ्टिनेंट जनरल नासिर जंजुआ जो यहाँ रहे। शहजादा जुल्फ़िकार साहब, आप साजिशें हैं नो डाउट, यानी एनडीएस भी इन्वॉल्व है, उसके अलावा कुलभूषण यादव भी बलूचिस्तान में पकड़ा जाता है, मुल्ला अख्तर मंसूर को भी ड्रोन का निशाना यहाँ बलूचिस्तान में बनाया गया। क्या ये जो लोकल पॉपुलेशन है उसकी नज़र से भी उलझन, वो दूर रहते हैं, उनकी नज़रों में नहीं आते? मकामी पुलिस है, मकामी दूसरे ओहदेदार हैं, पॉलिटिशियंस हैं, मैं कह रहा हूँ एक फुल फ्लेज सोसाइटी है यहाँ पर, फिर ये एलिमेंट्स कैसे एक्टिव रहते हैं यहाँ पर? देखिए, ये बहुत जो सिक्योरिटी हमारे अदारे हैं, गवर्नमेंट है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, सबको मिलकर, इवन सोसाइटी के वो संजीदा लोग हैं, इन पे नज़रसानी करनी पड़ेगी। क्या वजह है? अफगानिस्तान से एक बच्चा चलता है और शिकारपुर में जाकर जो है वो ब्लास्ट करने की कोशिश करता है, साथ ही उसका मारा जाता है। वो कहता है कि मुझे वर्ड में रखा गया था। वर्ड में किसने पनाह दिया? गवर्नमेंट का काम है। अच्छा, ये लोग आए हैं, आज तस्वीरें हमने देखी हैं कि 3-4 उसके सहूलतकार सिविल हॉस्पिटल में उस खुदकुश को लाए थे और सारे मॉनिटरिंग कर रहे थे। और वो ये अभी जो आपका जो क्लोज कैमरा सर्किट सीसीटीवी न्यूज़ पे देखा, वो दिखाएगा वो कौन लोग हैं, उनको पनाह मिली होगी, कितने दिन पहले वो आए होंगे। पीटीसी का वाकया हुआ, कोई लोग पहले थे, उसको कहाँ उनको रखा गया, इसका मतलब लोकल पॉपुलेशन में उनके लोग हैं, सिंपैथाइजर बैठे हैं या पैसों के खातिर ये काम करते हैं। उनका काम ये है कि ठहराना, होटल की तरह है ना, कि होटल में उनको जगह नहीं मिलती, उस पॉपुलेशन में जगह मिलती है। मशकूक लोग आते जाते हैं, कौन लोग आते हैं, ये गवर्नमेंट का काम है कि इस चीज को देखें, हमारे उन अदारों का काम है कि उसको देखें। यस, जहां तक लोगों को सेंसिटाइज करना भी काम अदारों का है कि अदारे सेंसिटाइज करें। कुलभूषण को पकड़ा ना, कुलभूषण के नेटवर्क को पकड़ा, कुलभूषण के मुंह से कहलवाया कि मैं बलूचिस्तान में सैबोटेज के लिए आया था, मैं कराची में सैबोटेज एक्टिविटी। आपने बताया बिल्कुल ठीक है, रिस्टोर हुआ पीस। क्या इसको सस्टेन करना वो रख सकते हैं या आगे चलकर जब हम फंडामेंटल क्वेश्चन, दैट्स अ मेजर ये जो क्या सराउंडेड बाय हम साजिशों के दरमियान भी घिरे हुए हैं, और क्या फिर सस्टेन कर सकते हैं ये जो पीस है, ये टेम्परेरी साबित होगा या परमानेंट? ये बहुत बड़ा एक वो है, मेरे ख्याल में बहुत बड़ा सवालिया निशान आपने उठाया। रज़ा रहमान साहब,
بات سوسائٹی کے حوالے سے میں کر رہا ہوں، کلیکٹیو ایفرٹ کی وہ بات کر رہے ہیں. اب فار ایگزامپل افغان بچوں کی بات کر رہے ہیں، لڑکوں کی بات کر رہے ہیں. پاکستان میں افغان ریفیوجیز بہت ہیں، نیشنل ایکشن پلان میں ان کو واپس بھیجا جائے، نہیں بھیج سکتے. ہم پھر کیسے آئیڈینٹیفائی کریں؟ اگر جیسے شہزادہ صاحب فرما رہے ہیں کہ وہ کیسے شکارپور پہنچا، اگر اتنے مہاجرین ہیں، افغانز ہیں، کسی کے ماتھے پہ نہیں لکھا کہ وہ بیلٹ پہن کے پھر رہا ہے یا بارود لے کے جا رہا ہے. مسئلہ تو بہت بڑا ہے. لوکل پاپولیشن کی بات کر رہے ہیں، آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ ایک تو آپ سرحدوں کے حوالے سے کہ سرحدوں پہ آخر ہماری وہاں پر فورسز ہے، سیکیورٹی فورسز کھڑی ہے، سب کچھ ہے. اگر وہاں سے کوئی آتا ہے، کوئی اسلحہ آ رہا ہے، کوئی چیز آ رہی ہے، اس کو ایک تو روکنے کے لیے، اس کے تدارک کے لیے کچھ ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پاپولیشن کے اندر اب افغان مہاجر ہیں، بچے ہیں یا وہ اتنے گل مل گئے ہیں، اتنی رشتہ داریاں ہو گئی ہیں کہ ان کو آپ نکال نہیں سکتے ہیں. کسی چیز کو کس طرح آپ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ یہ، کیونکہ وہ گل مل گئے ہیں. آج کوئٹہ شہر میں اگر آپ دیکھیں تو کئی جگہوں پر شہر کے اندر لوکل مقامی آدمی کے پاس وہ جائیدادیں نہیں ہیں، وہ کاروبار میں اتنے انوالو نہیں ہیں جتنا کہ وہ آپ کے افغان مہاجر ہیں. آپ کے وہ لوگ ہیں جو باہر سے آ کے یہاں پر جو ہے وہ کاروبار بھی کر رہے ہیں، اس کے علاوہ جائیدادیں بھی خرید رہے ہیں. پھر جو مقامی آبادی ہے اس کے اندر وہ شادیاں بھی کر رہے ہیں. تو وہ ایک گل مل گئے ہیں، ان کو نکالنا یا ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا بہت مشکل ہو چکا ہے. اور پھر وہ جو ہے اس طریقے سے جو سرحدوں کے حوالے سے میں نے بات کی ہے، اور آپ کے شہر کے اندر دیکھیں اگر کوئی چیز سرحد سے آ رہی ہے تو شہر کوئٹہ شہر کے اندر کتنا اسلحہ موجود ہے. تو اس کو اوپر بھی سیکیورٹی فورسز کو ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ اس اسلحے کو، ٹھیک ہے آپ نے تحفظ کے لیے رکھا ہے، باڈی گارڈز کے پاس ہیں دوسرے، تو کوئی ایک ایسی پالیسی بنانی چاہیے کہ یہ اسلحہ جو ہے خیر وہ جنرل مشرف نے آتے ہی ایک پالیسی بنائی تھی ویپن فری کرنا ملک کو، وہ پالیسی نہیں چل سکی. ناظرین بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے. یہاں کوئٹہ میں نے خود بہت ڈیپ فرسٹریشن فیل کی لوگوں میں سی پیک کے حوالے سے. بلوچستان میں، کوئٹہ میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں وہ حصہ نہیں ملا، وہ شیئر نہیں ملا. پختونخوا کے چیف منسٹر یہ بات ریز کرتے ہیں تو احسن اقبال صاحب وہاں پہنچ جاتے ہیں، چودھری احسن اقبال یہاں کوئٹہ بھی آتے ہیں. سی پیک چل پڑا ہے، ایک اچھی چیز ہے. بلوچستان کے اندر سے پہلا قافلہ گزرا ہے. بلوچستان کے لوگوں کو خوش ہونا چاہیے تھا، لیکن مجھے خوشی نظر نہیں آ رہی. کیا وجوہات ہیں اور کیسے اوور کم کیا جا سکتا ہے لوگوں کی اس محرومی کی احساس کو؟ بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. کوئٹہ سے ہم یہ پروگرام روبرو آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. مجیب صاحب، سی پیک کے حوالے سے میں ذاتی طور پہ بڑا خوش ہوں کہ پاکستان میں ایک بڑا پروجیکٹ ہے. پاکستان دنیا کی تجارت میں شامل ہو چکا ہے. سی پیک کا پہلا قافلہ چلا گیا ہے. ظاہر ہے چین دنیا پہ تجارت کے لحاظ سے رول کر رہا ہے، ایکسپورٹس ہیں دنیا کے کسی حصے میں چلے جائیں. بلوچستان کے لوگوں میں مجھے خوشی کی بجائے فرسٹریشن نظر آئی ہے. جی پراج صاحب، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، فرسٹریشن بڑھتی جا رہی ہے. جو سونے کی چڑیا کا ہمیں دکھائی گئی تھی گوادر، وہ شاید ہمارے لیے نہیں ہوگی، کیونکہ جو گوادر کی صورتحال ہے وہ بنیادی سہولتوں سے ابھی محروم ہے. گوادر جو مین بینیفیشری ہونا چاہیے وہاں کے لوگوں کو، اگر ان کو اب تک فوائد نہیں پہنچی اور آئندہ 5 سال میں امید دلائی گئی ہے کہ شاید پہنچ جائیں، تو پھر بلوچستان کے دیگر علاقوں کو کیا ہوگا؟ اس روٹ پہ اگر ایک سڑک آپ بنا دیں گے اور کہیں گے یہ سی پیک ہے اور ہم اس پہ تسلی دیں گے کہ آپ اس پہ اپنا کاروبار کھول لیں، یہی آپ کی آمدنی ہے، تو یہ وہ چیز ہے جو ہمیں دکھائی جا رہی ہے. کوئی موٹر وے بنتی ہوئی ہمیں نظر نہیں آ رہی. یہ روٹ بھی اس لیے دکھایا گیا مغربی روٹ کے، یہ روٹ ہے ہی مین روٹ، اس سے آپ نظر انداز کر ہی نہیں سکتے. چین کے لیے بھی یہی بہترین ہے اور پاکستان شارٹسٹ روٹ ہے. آپ اس کو پنجاب سے گھما کے لے جائیں یا سندھ سے گھما کے لے جائیں، یہ چائنا کے لیے فیوریبل نہیں ہے. یہی روٹ ہے، اسی پہ آپ کو کام کرنا ہے. اس روٹ پر آپ نے کتنا کام کیا ہے وہ تو آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ سوائے گوادر کے کہیں اور آپ کو کام ہوتا نظر نہیں آ رہا. کوئٹہ سے سوراب، سوراب سے گوادر، پہلے تو روڈ نہیں تھی، اسپیشلی سوراب سے گوادر تک. اب اتنی بڑی روڈ بنی ہے. خود آرمی چیف اس روڈ پر آ کر انہوں نے جیپ بھی چلائی، میں نے خود دیکھی، آپ نے بھی دیکھی ہوگی. اس کے علاوہ اتنے خالی بیابان میں روڈ اچھا بنا دیا جائے. ایک اس کو بگننگ کیوں نہیں سمجھا جاتا، ایک آغاز کیوں نہیں سمجھا جاتا؟ اگر آغاز کے طور پہ دیکھیں تو بالکل یہ بہت اچھی چیز ہے، لوگ خوش بھی ہوں گے اس سے، لیکن لوگوں کی یہ ڈیمانڈ ہے کہ جو گوادر مین بینیفیشری ہے
اس کو آپ نے فوری طور پہ کیا پرووائڈ کر دیا؟ وزیر اعظم نے ابھی اعلان کیا گوادر میں کہ فلٹریشن پلانٹ لگ جائے گا، 5 سال میں ہوگا، تو آئندہ 5 سال میں سچویشن واضح ہوگی. 5 سال تک تو امید دیکھنا پڑے گا. اس وقت لوگ خوشی کو نہیں دیکھ رہے کیونکہ آئندہ آنے والے سالوں میں جو حکومت آئے گی وہ اس کو کس طرح لے گی، کس طرح چلاتی ہے آگے. سلیم شاہد صاحب، بڑا امپورٹنٹ ہے لوگوں کے اندر اعتماد پیدا کرنا، لوگوں کے اندر ایک یقین دہانی کروانا کہ جو ایک اتنا بڑا پروجیکٹ ہے وہ سارے پاکستان کا ہے. جیسے مختلف وزراء کہتے ہیں، خود وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں، گراؤنڈ پہ لوگوں میں وہ اعتماد مجھے نہیں نظر آیا، وہ ان میں اندر اطمینان مجھے نظر نہیں آیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب آپ ایک فیصلہ کرتے ہیں، آپ نے ایک اے پی سی بلوائی اور اس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز میں بیٹھ کر یہ سی پیک کے بارے میں بات کی، اور سی پیک کے بارے میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ جناب کون سا روٹ ہوگا. یہ ویسٹرن روٹ کی بات بھی ہوئی ہے، ایسٹرن روٹ کی بھی بات ہوئی. تو اس میں وہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو بلوچستان سے تعلق رکھنے والی ہیں یا خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والی ہیں، انہیں وہ بار بار یہ یاددہانی کرواتے ہیں پرائم منسٹر کو بھی اور ڈاکٹر احسن اقبال کو بھی کہ جو کچھ طے ہوا تھا اس کے اندر اس پر عمل نہیں ہو رہا ہے. ویسٹرن روٹ کی بات ہوئی تھی کہ ویسٹرن روٹ بنے گا. پچھلے سال نواز شریف صاحب آئے تھے، انہوں نے زوب میں جا کے ایک سڑک کا افتتاح بھی کیا اور کہا کہ یہ ویسٹرن روٹ ہے. لیکن بات یہ ہے کہ وہ سڑک تو بہت پہلے سے بن رہی ہے اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے پروجیکٹ میں شامل تھی وہ، یعنی زوب سے لے کر آپ کا مغل کوٹ تک. ابھی تک اس پر بھی کام شروع نہیں ہو سکا. جب آپ کام ہی نہیں کریں گے، آپ نے وہاں پر کوئی نشانی نہیں لگایا ہے سوائے ایک خطبے کے کہ جی اس کا افتتاح ہوا ہے، تو لوگوں میں شک و شبہات ہوں گے. آپ جو ہے بار بار کہنے کے باوجود، بار بار لوگ کہتے ہیں، بلوچستان کے جو نیشنلسٹ لیڈر ہیں وہ کہتے ہیں اور لوگ بھی کہتے ہیں کہ جو پورا کا پورا پلان ہے اسے سامنے لائیں. ایک منٹ. دوسری بات یہ کہ آپ سامنے نہیں لا رہے، تو جب سامنے نہیں لائیں گے تو شک و شبہات پیدا ہوں گے. دوسری بات یہ کہ جو گوادر کی بات ہے، دیکھیں ہم گوادر سے ہو کر آئے، وہاں پہ ابھی تک ٹھیک ہے انہوں نے جو ہے نا وہ ایک جہاز روانہ کر دیا، لیکن بات یہ کہ کب شروع ہوگا؟ جب تک آپ اس کو کمرشل نہیں کریں گے، پرائیویٹ سیکٹر نہیں آئے گا. ابھی تک تو آپ نے کوئی کام ہی نہیں کیا وہاں پہ. آپ سامان لائیں گے تو کہاں رکھیں گے؟ آپ کے ویئر ہاؤسز نہیں ہیں. باقی جو الائڈ پورٹ کی الائڈ چیزیں، یہ تو پروجیکٹس ہیں جو وقت کے ساتھ. لیکن میں اس میں ایک اور چھوٹی سی بات کروں گا. دیکھیں یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے، یہ جو کچھ ہو رہا ہے. ایک یہاں پر ایگریکلچر کالج بننا تھا، یورپین یونین نے کہا. آپ دیکھیں کہ اس پر انہوں نے کہا کہ جی یہ یہاں بننا ہے، انہوں نے کہا جی نہیں اس علاقے میں بننا ہے، بلوچ علاقے میں بننا ہے، پشتون علاقے میں. اس پہ جھگڑا ہو گیا، لوگ مارے گئے، آخر کا وہ جو پروجیکٹ تھا ختم ہو گیا. تو بات یہ ہے کہ اس پہ بہت سنجیدگی کا مظاہرہ کریں، اور حکومت جو ہے وہ لوگوں کو بالکل مطمئن کرے، صوبوں کو مطمئن. شہزادہ ذوالفقار صاحب، انہوں نے پختون کی بات کر دی، بلوچوں کی بات کر دی، میں پورے بلوچستان کی بات کر رہا ہوں. گوادر کے حوالے سے اسپیشلی ایک اور جو شک کا اظہار کیا جاتا ہے وہ آبادی کے حوالے سے کہا جاتا ہے. مثلا ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی ہمیں سٹیٹمنٹ ملتی ہے کہ جی وہ شاید آبادی ادھر بڑھ جائے گی، بڑا میگا پروجیکٹ ہے، میگا سٹی بنے گی کہ بلوچستان کے عوام ایک مائنورٹی میں ہو جائیں گے. یہ کس حد تک حقیقت آپ کو نظر آتا ہے؟ ایک شہر آباد ہو رہا ہے، ایک پورٹ بن رہی ہے، اور وہ بھی زیادہ تر چائنیز اس کو آپریٹ کر رہے ہیں. فراز صاحب میرے خیال میں ٹھیک آپ نے کہا، تمام بلوچستانیوں کی بات ہونی چاہیے، ایک دو قوم کی بات نہیں ہے. یہاں بلوچ بھی ہے، پشتون بھی ہے، ہزارہ آبادی بھی ہے، اردو اسپیکنگ، پنجابی اردو اسپیکنگ، ایون مائنورٹیز، سب کے رائٹس کا خیال رکھنا چاہیے. اس میں بھی آپ نے کہا دو تین چیزیں ہیں. ایک یہ ہے کہ بلوچوں کا مسئلہ ہے. سب سے پہلے تو گوادری کا مسئلہ ہے کہ گوادری کے حقوق کا تحفظ آپ کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں. نہیں کریں گے، آج نہیں 5 سال کے بعد 10 سال کے بعد پھر یہ شوشہ اٹھے گا اور یہ شور اٹھے گا مکرانیوں کی جو اس علاقے کے اور بلوچوں کا بہت زیادہ مسئلہ اس لیے وہ اٹھاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ کراچی کی مثال ہمارے سامنے ہے. آپ کن لوگوں کو، اتنے لوگ جو آئیں گے روزگار کی صورت میں آئیں گے، اس کی صورت میں آئیں گے، پرمننٹ یہاں سیٹل ہو جائیں گے، سیٹلر ہو جائیں گے، تو پھر اس کے بعد پھر مجھے بتائیں پولیٹیکل رائٹس بھی، اکنامک رائٹس، تو وہ ڈومینیٹ کریں گے ان پر، وہ اپر ہینڈ ان کو ہوگا. جب اپر ہینڈ ہوگا تو پھر اس کی پرابلمز ہوں گی. نہ صرف یہ بلکہ صوبے سے بھی ایون مکرانی اور گوادری ڈر رہے ہیں کہ خوزدار سے لوگ آئیں گے، کوئٹہ سے آئیں گے، نارتھ سے لوگ آئیں گے،
दूसरे तो उसमें उनको एक खौफ है। गवर्नमेंट को चाहिए जो भी तसल्ली दिलाए उनको एक मजबूत स्टेक होल्डर के तौर पर आप उसको तस्लीम करेंगे और उनको तमाम उसमें शामिल करेंगे। अभी तक तो टेक्निकल कॉलेज, आपने मुशर्रफ ने भी कहा था कि टेक्निकल कॉलेज मैंने बना दिया और इतना पोर्ट हैंडलिंग में हम इतने लोगों को एडजस्ट करेंगे, कहाँ गया? अभी तक तो वो चीजें ग्वादर, क्योंकि ग्वादर अगर ग्वादरी मछली पकड़ता है और मछली सिर्फ डिपेंड करता है उस पर, इसलिए कि दूसरी चीजें उसके सामने है नहीं। जब आप दूसरी चीजें आप उसको जब आपको इनिशिएटिव लेंगे तो दूसरे लोग कहेंगे मेरा बाप और दादा तो मछली पकड़ता था, अब मुझे दूसरा काम भी करना चाहिए। एग्जैक्टली। रज़ा रहमान साहब वो कह रहे हैं कि हुकूमत कुछ ऐसे कंक्रीट स्टेप्स ले, मसलन कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी होती है, फॉर एग्जांपल आर्टिकल 150 कॉन्स्टिट्यूशन, वो तो फेडरल गवर्नमेंट को राइट देता है कि लैंड एक्वायर करें, गवादर में एक प्रोजेक्ट है, लैंड एक्विजिशन करनी है, बट एट द सेम टाइम जो मकामी लोग हैं जिनकी बात गवादर वालों की बात कर रहे हैं, फिर एक्सटेंड करें, कलात आ गया, केच मेकरान आ गया। साहब अभी 18 अमेंडमेंट के बाद वो उसको चीजों को, उस दूसरी चीजों को उसको भी देखना चाहिए, लेकिन गवर्नमेंट फिर किस तरह गारंटी दे? कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंड करे, गवर्नमेंट किस तरह यकीन दिलाए कि सब लोग बलूचिस्तान के मुतमईन रहें कि नहीं, जो इनका हक है, जो इनका शेयर है, वो मिल रहा है उनको? ये देखें, इस हवाले से जब ये थे, इसके हवाले से काफ़ी जो कॉम्प्रस जमाते हैं उनकी तरफ से तहफ़्फ़ुज़ात और ख़दशात का इज़हार किया गया, जिस तरह शहजाद साहब ने फरमाया उसी तरीके से ये ख़दशात उनके हैं कि ये इसलिए हुकूमत ने इसके हवाले से कानून साजी का ऐलान किया था सूबाई हुकूमत में, और वो बिल जो है असम्बली में लाया जाएगा। लेकिन देख रहे हैं कि काफ़ी अरसा गुजर गया, अब तक वो कानून साजी के हवाले से कोई स्टेप नहीं लिए गए। उसमें यही था कि जी सबसे पहली बात यह है कि पहले गवादर के लोगों को जो मकामी है उनका हक, उसके बाद यानी 3 स्टेप, उसके बाद बलोचिस्तान का, मेकरान का, फिर तीसरे नंबर पे दीगर सूबों से जो ताल्लुक रखते हैं लोग, उनका हक होगा। तो ये इस हवाले से कानून साजी होनी है, लेकिन अभी तक क्योंकि ऐलान तो किया गया लेकिन अब तक वो नहीं किया, क्योंकि ये खदशात बहुत हो गए। अब आप देखेंगे एक तो गवादर की मकामी आबादी के हवाले से चीजें चल रही हैं कि उनको खदशात और तहफ़्फ़ुज़ात है, और अब नया जो है वो मगरबी रूट वाला मामला भी उठ गया है। तो हुकूमत जो है वो यही बात करते हैं कि हुकूमत जो है इस हवाले से पहले लोगों को मुतमईन करे, इस हवाले से जो चीजें हैं वो करे, और उसको ओपन कर देना चाहिए मगरबी रूट है कि नहीं है। मुतमईन करने का वाहिद तरीका होता है नादरीन के ग्राउंड पे कुछ न कुछ एक्ट किया जाए। हमने क्वेटा में बैठकर बलूचिस्तान की आवाज आप तक पहुंचाने की कोशिश की, वो सी पैक के हवाले से हो, वो सिक्योरिटी के हवाले से हो, वो सियासी मफामत के हवाले से हो। खुदा करे कि अवाम की उमंगें भी पूरी हों और मुल्क भी उस तरक्की की तरफ जाए जिसका आजकल हम ख्वाब देख रहे हैं। अपने मेजबान शौकत पराचा को प्रोग्राम रूबरू में क्वेटा से इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।